अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों। किसी भाई ने एक सवाल पूछा है कि क्या मियाँ बीवी नहाते वक्त हम बिस्तरी कर सकते हैं या नहीं। दोस्तों, आज के ज़माने में पूछे जाने वाले सवालात में ये मसला एक इम्पॉर्टेंट मसला है और बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या मियाँ बीवी एक साथ नहा सकते हैं या नहाते वक्त एक दूसरे के साथ हम बिस्तरी कर सकते हैं। और सवाल अक्सर नौजवान लोग करते हैं, इसीलिए ये सवाल इस दौर में ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज का दौर नया दौर है, जिसकी वजह से ऐसे सवालात सामने आते हैं। दोस्तों, याद रहे कि इस दौर में गुनाह करने की गुंजाइश ज़्यादा है, इसीलिए ये मसला लोगों को मालूम होना चाहिए क्योंकि आज के दौर में ईमान को बचाना बहुत मुश्किल हो चुका है। प्यारे दोस्तों, हमें हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सब कुछ सीखने को मिलता है। उनकी ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है, इसीलिए हमें इस सवाल का जवाब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से लेना चाहिए। इस बारे में आपने क्या फरमाया कि क्या मियाँ बीवी एक साथ नहा सकते हैं और नहाते वक्त जिमा कर सकते हैं। इस सवाल के जवाब में हम आपको पूरी डिटेल में बताएंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आपको डिटेल में बताया जाए, आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल पठान वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आप लोगों के पास हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, मुसलमान होने की हैसियत से हमें चाहिए कि अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को भी दायरा इस्लाम में रहकर गुजारे। इसीलिए हर नौजवान लड़के और लड़की के लिए ज़रूरी है कि वो शादीशुदा ज़िंदगी से मुताल्लिक ज़रूरी मसाइल को सीखे ताकि इस्लामी तालीमात के साथ रहकर ज़िंदगी बसर कर सके। और याद रहे कि इस्लाम में मसाइल को सीखने में शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए, बल्कि अपने जहन को क्लियर करने के लिए हर तरह के मसाइल पूछने चाहिए और मसाइल का इल्म हासिल करना चाहिए। याद रहे कि जब आपको मसाइल का इल्म होगा तभी तो आप इन मसाइल और तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर पाएंगे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाबता हयात है और ज़िंदगी का कोई पहलू भी ऐसा नहीं है कि जिसके बारे में हमें इस्लाम में रहनुमाई ना मिलती हो। दोस्तों, हम आपको शादीशुदा ज़िंदगी के कुछ अहम मसाइल भी बताएंगे जिनका जानना हर नौजवान के लिए और हर शादीशुदा मर्द और औरत के लिए ज़रूरी है। लेकिन पहले आपको इस सवाल का जवाब देते हैं कि क्या मियाँ बीवी नहाते वक्त जिमा कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों, इसका जवाब है हाँ, आप कर सकते हैं। मियाँ बीवी एक दूसरे का राज और एक दूसरे का लिबास है। अगर वो ऐसा करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, लेकिन शरीयत की हदों को भी कभी पार न करना, वरना गुनाहे कबीरा होगा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी बीवी के सामने सतर खोल सकते हो। मालूम हुआ कि दायरा इस्लाम में रहते हुए आप अपनी बीवी के साथ कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन शर्मो हया के दायरे में रहकर, क्योंकि हया मोमिन का जेवर है। अगरचे नहाते वक्त मियाँ बीवी का जिमा करना जायज़ है, लेकिन याद रहे कि ये शर्मो हया के मुनाफी अमल है, इसीलिए ऐसा न करना ही बेहतर है। हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। और बाज़ लोग इस बात को जवाज़ बनाते हैं कि खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बाज़ अज़वाज मुत्तहरात रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के साथ एक बर्तन में एक वक्त में गुस्ल किया। मगर ये बात याद रहे कि ये गुस्ल आपने बरहना नहीं फरमाया और मियाँ बीवी के एक दूसरे के सामने बरहना होने को इस्लाम ने नापसंद फरमाया है। याद रहे, अगरचे तन्हाई में मियाँ बीवी का एक दूसरे के सामने सतर खोलना जायज़ है, मगर शरीयत में बहुत नापसंदीदा है, बल्कि शरीयत में जिमा के वक्त बिल्कुल बरहना होना ममनू है। कोई ना कोई कपड़ा ओढ़ लिया जाए, यही शरीयत का हुक्म। दोस्तों, अब आप खुद ही फैसला कर लें कि नहाते वक्त जिमा को आया शर्मो हया के दायरे में तस्वुर किया जा सकता है। हरगिज़ नहीं। तो बेहतर यही है कि ऐसे हर अमल से दूर रहा जाए जो शरीयत में नापसंदीदा है। दोस्तों, पहले भी जिक्र हो चुका है कि इस्लाम में बरहना होने से मना फरमाया गया है और इस बारे में तिरमिजी शरीफ की यह हदीस मुलाहिजा फरमाइए कि इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बरहना होने से बचो क्योंकि तुम्हारे साथ वो फरिश्ते होते हैं जो जुदा नहीं होते मगर सिर्फ पाखाने के वक्त और उस वक्त
جب مرد اپنی عورت کے پاس جاتا ہے، لہٰذا ان سے حیا کرو۔ پیارے دوستو، معلوم ہوا کہ مسلمان کو جائز کاموں میں بھی حیا کا حکم ہے، اور ایک وجہ یہ بھی بتلا دی کہ انسان کے ساتھ چونکہ فرشتے موجود ہوتے ہیں تو ضروری ہے کہ وہ فرشتے سے بھی حیا کرے۔ یاد رہے، آج کل سب سے زیادہ بری عادتیں جو عوام میں پائی جا رہی ہے وہ فلموں کی وجہ سے ہے۔ یہ حرام فلمیں، ہر طرح کی فلم دیکھ کر غلط کاموں کو بڑے شوق سے انجام دے رہے ہیں۔ یہ فلم والے مسلمانوں کا برین واش کرنے لگے ہیں اور اسے پیار محبت کا نام دے رہے ہیں۔ کہیں نہ کہیں یہ وجہ تھی کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تصویر کشی سے منع فرمایا تھا، لیکن افسوس کہ آج کل تصویر کشی عام ہو چکی ہے، اور یہی تصویر کشی بے حیائی کو عام کرنے کی بنیادی وجہ بھی ہے۔ آج میڈیا ہمارے نوجوان نسل کی جو کردار کشی کر رہا ہے اس سے کون واقف نہیں ہے؟ خدارا میڈیا کا غلط استعمال نہ کریں اور حیا کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں، چاہے آپ جائز امور میں ہی کیوں نہ سر انجام دے رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان بری عادتوں سے بچائے، آمین ثم آمین۔ ہر نوجوان کو اور تمام شادی شدہ حضرات کے لیے ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ غسل کے فرض ہونے کی کیا صورت ہے۔ اسی لیے آپ کے لیے غسل کے فرض ہونے کی صورتیں بیان کی جا رہی ہے، انہیں غور سے ملاحظہ فرمائیے۔ نمبر 1، منی شہوت کی وجہ سے نکل جائے تو غسل فرض ہے، اور اگر محنت و مشقت کی وجہ سے نکلے تو غسل لازم نہیں، البتہ وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 2، اگر پتلی بنی پیشاب کے ساتھ بغیر شہوت کے نکلی تو غسل فرض نہیں۔ نمبر 3، سو کر اٹھنے کے بعد کپڑوں پر کچھ نشانات پائے گئے تو اس پر غسل کی چند صورتیں ہیں۔ اگر اس کے ودی یا وجی دونوں میں سے ایک کے ہونے کا یقین یا احتمال ہو تو غسل واجب نہیں۔ اگر یقین ہے کہ منی یا وجی نہیں، کچھ اور ہے تو غسل واجب نہیں۔ اگر منی ہونے کا یقین ہے مگر مزی کا شک ہے، اور اگر خواب میں احتلام ہونا یاد نہیں تو غسل ضروری نہیں۔ مجامعات سے مرد اور عورت پر غسل فرض ہو جاتا ہے، چاہے انزال ہو یا نہ ہو۔ عورت حیض سے فارغ ہو تو اس پر غسل فرض ہے، عورت نفاس سے فارغ ہو تو اس پر غسل فرض ہے۔ دوستو، یہ تھی چند صورتیں جن میں غسل فرض ہو جاتا ہے اور بندہ بغیر غسل کے پاک نہ ہوگا۔ اب آپ کو غسل کا مسنون طریقہ بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ غسل اگر فرائض رہ جائیں گے تو غسل نہ ہوگا، اسی لیے ضروری ہے کہ مسنون طریقے پر کیا جائے اور غسل کرتے وقت خاص طور پر فرائض کا خیال ضرور رکھا جائے۔ غسل کے مسنون طریقے کے بارے میں یہ روایت ملاحظہ فرمائیے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو پہلے دونوں ہاتھ دھوتے، پھر دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی ڈال کر استنجا کرتے، اس کے بعد مکمل وضو کرتے، پھر پانی لے کر سر پر ڈالتے اور انگلیوں کی مدد سے بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچاتے تھے۔ پھر جب دیکھتے کہ سر صاف ہو گیا ہے تو 3 مرتبہ سر پر پانی ڈالتے، پھر تمام بدن پر پانی ڈالتے اور پھر پاؤں دھو لیتے۔ دوستو، یاد رہے کہ 3 بار کلی کرنا، 3 بار ناک میں پانی ڈالنا اور پورے بدن کو پانی سے تر کرنا تاکہ کوئی حصہ سوکھا نہ رہے، یہ غسل کے فرائض ہے۔ جب آپ غسل سے پہلے وضو کریں گے تو کلی اور ناک میں پانی والے فرائض ہو ہی جائیں گے۔ اگر آپ وضو نہیں کرتے تو پھر ضروری ہے کہ کلی بھی کی جائے اور ناک میں بھی پانی لازمی ڈالا جائے۔ تو پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہے تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔